बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं हकीकत प्लस। सीसीपीओ लाहौर गुलाम महमूद डोगर ने वजीर आज़म को कॉल करने वाली बेवा आयशा बीबी को इंसाफ फराहम कर दिया। सीसीपीओ ने आयशा बीबी के बकायाजात 4,72,000 रुपए भी वापस दिलवा दिए। वीडियो की तफसील पे जाने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल हकीकत प्लस को सब्सक्राइब करके बेल के निशान को दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिल सके। रिकॉर्ड करवा सकते हैं मैसेजेस जो भी हों इधर ऑफिस में। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी कौन बात कर रही है, कहाँ से? मैं आयशा बात कर रही हूँ, मैं कोयटा से बिलोंग करती हूँ। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब से बात करनी। जी जी आयशा बोलें। जी खान साहब, पहली बात तो ये कि आपकी आवाम आपसे बहुत प्यार करती है, उनके इवन बच्चे भी आपसे बहुत प्यार करते हैं। आप जो इकदाम कर रहे हैं हमें आप पे पूरा भरोसा है, लेकिन मसला इतना बड़ा है कि कहीं सुनवाई नहीं होती है। मैं बेवा हूँ, मेरी वालदा भी बेवा है और कोई मेरा बहन भाई नहीं है। 3 साल का मेरा बेटा है। 65 साल की टीचिंग की कमाई से मेरी वालदा ने सिंगल स्टोरी घर बनाया DHA डैबर में लाहौर में, और उसको 2019 में किराए पे हमने दिया। वो उन्होंने कब्जा कर लिया। SSP का भाई था शेख उमर साहब ने मेरा 2020 में दिसंबर में मेरा कब्जा छुड़वाया। अल्लाह ताला उन्हें सेहत तंदुरुस्ती दे, इज्जत दे, लेकिन वो बंदा नतीजे में मुझे 5 लाख का मकरूज करके चला गया। शेख उमर साहब ने हिदायत की थी कि इनका मसला हल करवाएं, लेकिन उनकी ट्रांसफर हो गई। जो नए CCPO साहब थे उन्होंने भी हिदायत की। अब वो सिर्फ अब तक जो है हिदायत ही चल रही है। SSP के भाई होने के नाते कोई मसला हल नहीं हुआ, और नतीजा ये निकला कि मेरी वालदा ने इतनी टेंशन ली कि वो कैंसर पेशेंट डायग्नोज हो गई हैं। मेरे पास कफन के भी पैसे नहीं, और मैंने बैंक से लोन लेकर अपनी वालदा का इलाज करवा रही हूँ। आप मुझे बताएं, बच्चे को पालू, पैसे लोगों के दूं मैं लोन के पैसे दूं? कम से कम मेरे पैसे तो मुझे दिलवाए, मैं क्या करूं? और कम से कम सोसाइटी इतनी बड़ी है, उसको इस चीज का पाबंद बनाएं कि जिस तरह अस्करी सोसाइटी वो रेंट के मामलात को देखती है तो ये भी रेंट के मामलात देखे। और कम से कम आप चीफ जस्टिस को हमारी अपील पहुंचाएं कि हमें किस बात की सजा दी जाती है, क्यों स्टे दिया जाता है ऐसे लोगों को, किस बात का स्टे दिया जाता है। मैं आप यकीन करें, कोविड में कोयटा से लाहौर पूरा 1 साल में हॉस्टल में ख्वार होती रही। पूरा 1 साल एक कमरे में हॉस्टल में अपनी वालदा और बच्चे के साथ में रही हूँ कि मेरा घर किसी तरह छूट जाए, लेकिन कुछ नहीं होता था। आपके नुमाइंदों के पास भी मैं गई, जलील होती थी मैं। जी देखिए, ये मैंने अपने पिछले 30 साल में कितनी दफ़ा इस तरह की कहानियाँ सुनी हैं, और ये आप बात ठीक कह रही हैं कि हमारा जो सिस्टम है, जो इंसाफ का निज़ाम है, वो आहिस्ता आहिस्ता काम करना छोड़ गया। और वो जो इंसाफ होता है ना जी, मैं आपको पहले समझा दूं इंसाफ होता क्या है। इंसाफ तो कमज़ोर को चाहिए होता है, ताकतवर तो अपने आप को कानून से ऊपर चाहता है कि कानून उसके लिए हो ना। ये जो सारा माफियाज हैं पाकिस्तान में, जो इस वक्त सब इकट्ठे हुए हैं कि किसी तरह ये गवर्नमेंट चली जाए, इनकी क्या मसला क्या है हमारी गवर्नमेंट से? इनका मसला ये है कि कानून के ऊपर रहना चाहते हैं कि अगर ये कानून के ऊपर रहते हैं तो ये मुल्क आगे इसलिए नहीं बढ़ सकता क्योंकि कोई भी दुनिया में जिस मुल्क में कानून की हुक्मरानी नहीं होती वो मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। जितने भी मुल्क आगे बढ़े हुए हैं, क्योंकि जिसका भी वास्ता पड़ा है बाहर एडवांस सिविलाइज्ड तरक्की याफ्ता मुल्कों को देखने का, तो उनमें एक चीज होती है, कानून की हुक्मरानी। कोई कानून के ऊपर नहीं। वहां माफियाज नहीं काम कर सकते, वहां कब्जा ग्रुप नहीं चल सकता, वहां आपको सिफारिशें नहीं चाहिए होती। आपको प्राइम मिनिस्टर को टेलीफोन करके नहीं बताना पड़ता कि जी मेरे घर के ऊपर कब्जा हुआ है और किसी ताकतवर ने, और हम हैं भी, और अगर कोई आदमी भी नहीं है घर में मदद करने वाला तो उनका क्या बनता है। ये सारी जो जंग है, जो इसके लिए मैं पॉलिटिक्स में आया था, इंसाफ की तहरीक, इस मुल्क में कमजोर की हिफाजत करने के लिए, कमजोर को और ताकतवर को कानून के नीचे लाने के लिए ये स्ट्रगल है। ये सारी जो PDM है ये चाहती है हम कानून के ऊपर हो, हम जो मर्जी करें। केसेस पुराने बने हुए हैं लेकिन हम इनको माफ कर दें, नहीं तो गवर्नमेंट करा देंगे। ये भी वो शुगर माफिया है, उन्होंने कहा जी FIO कौन होती है हमारे ऊपर करने के लिए। वो उन्होंने जब शुगर एसोसिएशन ने FIO को खत लिख दिया कि तुम अगर करोगे हम चीनी की कीमतों पर बढ़ा देंगे अगर हमारे ऊपर कार्रवाई करोगे।
یہ ہر جگہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ جدوجہد ہے. دیکھیں انصاف کی تحریک ہوتی ہے, انصاف کے لیے قوم کو آزادی کی جنگ لڑنی پڑتی ہے ان مافیا سے, اور یہ ایک جہاد کا نام ہے. یہ اللہ کا حکم ہے کہ میری زمین پہ انصاف قائم کرو. میرا آپ سے یہ وعدہ ہے کہ میری پوری کوشش ہے, جب تک میں اقتدار میں ہوں, جب تک میں نہیں بھی ہوں, میں اس کے لیے لڑوں گا. ہم نے پورے اپنے جو سارا انصاف کا نظام ہے, عدلیہ کے ساتھ بیٹھ کے ریفارمز کے لیے بھی ہم تیار ہیں. اپنے جو ادارے ہیں ان کو بھی ٹھیک کر رہے ہیں. یہ جو اب تک ہمارے آنے سے پہلے نیب کام کر رہی تھی, تو نیب نے کتنے لوگوں کو پکڑا, اور ہمارے صرف 2.5 سالوں میں نیب نے کتنا پیسہ ریکور کیا. میں صرف اس لیے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اداروں کو جب آپ مضبوط کرتے ہیں, جب آپ ان کو روکتے نہیں ہیں, تو ادارے کتنے بہتر کام کر سکتے ہیں. جب عدلیہ کے اندر آپ انٹرفیئر نہیں کرتے, ڈنڈے سے چیف جسٹس کو نکالتے نہیں, تو عدلیہ بھی پھر تکڑی ہو جاتی ہے. اسی طرح سارے جو ادارے ہیں جب آپ ان کو اپنا کام کرنے دیتے ہیں تو وہ نظر آ جاتا ہے. کیا میں صرف اس لیے آپ کو پہلے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ نیب نے 18 سالوں کے اندر 2017 تک 18 سالوں تک صرف 290 ارب روپیہ انہوں نے وصول کیا تھا, جو چوری کا پیسہ ہے. ہمارے 2 سالوں کے اندر نیب نے 484 ارب روپیہ ریکور کیا. اینٹی کرپشن پنجاب نے 10 سالوں میں, جو پچھلے 10 سال تھے نون لیگ کے, اس میں صرف 2.6 ارب روپیہ ریکور کیا تھا. ہمارے 2.5 سالوں کے اندر جو زمین ہی صرف انہوں نے ریکور کی ہے وہ 218 ارب روپیہ. میں صرف آخر میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ہے جنگ چل رہی, طاقتور کو قانون کے نیچے لانے کے لیے. آپ کی تو انشاءاللہ ہم نے نوٹ کر لیا, ہم پوری آپ کی کریں گے, لیکن سسٹم. سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر نے عائشہ کو انصاف فراہم کر دیا. تفصیلات کے مطابق گزشتہ روز ایک بیوہ خاتون عائشہ نے آپ کا وزیر اعظم آپ کے ساتھ پروگرام میں کال کی اور گھر پر قبضے کی شکایت کی تھی. لاہور پولیس نے ڈیفنس میں بیوہ خاتون کے گھر پہلے ہی واگزار کروا دیا تھا, تاہم کرایہ دار عمران اصغر بقیہ واجبات نہیں ادا کر رہا تھا, جس پر سی سی پی او غلام محمود ڈوگر نے فوری ایکشن لیا. میڈیا رپورٹ کے مطابق سی سی پی او غلام محمود ڈوگر نے عائشہ بی بی کے بقایا جات 4,72,000 روپے بھی واپس دلوا دیے. عائشہ بی بی کا کہنا تھا کہ بقایا جات دلوانے پر وزیر اعظم عمران خان, آئی جی پنجاب اور لاہور پولیس کی مذکور ہوں. یاد رہے کہ گزشتہ روز وزیر اعظم عمران خان نے ایک بار پھر عوام کے سوالات کا براہ راست جواب دیا, اور وزیر اعظم عمران خان کی ٹیلی فون کرنے والے شہریوں سے کی جانے والی گفتگو ٹیلی ویژن, ریڈیو, ڈیجیٹل میڈیا پر براہ راست نشر کی گئی. گزشتہ روز وزیر اعظم عمران خان کو کوئٹہ سے ایک خاتون کی کال موصول ہوئی تھی, جنہوں نے وزیر اعظم عمران خان سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ میں بیوہ ہوں, میری والدہ بھی بیوہ ہیں, اور میرا ایک 3 سال کا بچہ ہے. میرا کوئی بہن بھائی نہیں ہے. 65 سالہ کمائی سے میری والدہ نے ڈیفنس میں گھر بنایا, جسے 2019 میں کرائے پر دیا گیا, جس پر قبضہ کر لیا گیا, جو اس وقت کے سی سی پی او لاہور عمر شیخ نے چھڑوایا تھا. لیکن کرایہ دار نے میرا 5 لاکھ روپے کا نقصان کیا. عمر شیخ نے مسئلہ حل کروانے کی ہدایت کی تھی, لیکن ان کا تبادلہ ہو گیا. چونکہ میرا نقصان کرنے والا ایس ایس پی کا بھائی ہے, لہٰذا کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا. نتیجہ یہ نکلا کہ میری والدہ نے اس قدر ٹینشن دی کہ وہ کینسر کے عارضہ میں مبتلا ہو گئی. میرے پاس پیسے نہیں تھے, میں نے بینک سے قرضہ لے کر ان کا علاج کروایا. اب آپ ہی بتائیں کہ میں والدہ کے علاج کے پیسے دوں, بچے کو پالوں, جہاں بینک کا قرضہ دوں. خاتون بات کرتے کرتے آپ دیدہ ہو گئی, جس کے بعد وزیر اعظم عمران خان بھی آپ دیدہ ہوئے. واضح ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کی عوام سے ٹیلی فون پر براہ راست گفتگو کی یہ 4تھی نشست تھی.